सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच वेंचर 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड नकद या आसान अक़सात पर। नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम नाज़रीन किराम, इस वक्त हम चार मीनार के दामन में हैं। पूरी दुनिया के सारे मुसलमान इस वक्त बहुत ज़्यादा अफसोस के मरहले से गुज़र रहे हैं, गुस्से के मरहले से गुज़र रहे हैं। हमारे हिंदुस्तान में मुसलसल रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेअदबियों का सिलसिला चलता जा रहा है और ये सिलसिला थम नहीं रहा है। अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, पूरी दुनिया के सारे मुसलमान अपने आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से, अपने नबी से, अपने रसूल से, अपने माँ बाप से बढ़कर, अपनी औलाद से बढ़कर, अपनी बीवी बच्चों से बढ़कर, पूरी दुनिया की सारे इंसानों से बढ़कर अगर किसी से मुसलमान प्यार करते हैं, अदब करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा जिससे मोहब्बत करते हैं, वो हस्ती हमारे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हस्ती मुबारक है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेअदबी न मुसलमानों ने कभी बर्दाश्त की है, न मुसलमान कभी बर्दाश्त कर सकते हैं। आज चार मीनार के दामन में हमारे जमा होने का मकसद यही है कि हम अपने गुस्से का इजहार करें और हुकूमत को इस बात की तरफ तवज्जो दिलाएं कि ये जो मुसलसल सिलसिला हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेअदबी का चल रहा है, फ़ौरन इस पर कोई इक़दाम करें, ये सिलसिले को जल्द से जल्द रोकने की कोशिश करें, चूँकि मुसलमान इसको हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते। आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका हम तमाम के लिए अपनी जानों से बढ़कर ज़्यादा अज़ीज़ है। हमारा कलमा जो है, हमारे ईमान की जो बुनियाद है, उसमें ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी शामिल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हमारे पास दुनिया की सबसे ज़्यादा रेस्पेक्टेबल कोई हस्ती है तो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। माज़ी क़रीब में जो बेअदबी हुई, जिसने बेअदबी की, हमारी गुजारिश हुकूमत से यही है कि हम पीसफुल अंदाज़ में इस वक्त हाज़िर हैं कि जल्द से जल्द जिस बदबख्त ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेअदबी की है, उसको फ़ौरन गिरफ़्तार किया जाए। ये एक हैदराबाद नहीं, इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान बेचैन हैं। फ़ौरन हुकूमत से हम गुजारिश करते हैं कि इस पर एक्शन ले और इसको कैफ़र किरदार तक पहुँचाएँ। हम जल्द से जल्द उसके लिए सख्त सज़ा का मुतालबा करते हैं। इस वक्त हमारे दरमियान हैदराबाद के इंतहाई मुअज़्ज़ज़ आलिम दीन मौलाना डॉक्टर सैयद शाह खलीलुल्लाह बशीर उवैस बुखारी साहब मौजूद हैं। हमारे दरमियान हैदराबाद के एक और मुअज़्ज़ज़ मशाइख़ हज़रत मौलाना सैयद शाह काशिफ़ पाशा साहब बंदा नवाज़ी मौजूद हैं। उसके साथ साथ हज़रत मौलाना सैयद खालिद मुहियुद्दीन साहब क़ादरी भी इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं। इन हज़रात से भी इंशाअल्लाह ताला उनकी गुजारिशात, उनकी कंप्लेंट इंशाअल्लाह आप तक पहुँचेगी। बस मुतालबा यही है कि उस बदबख्त पर जल्द से जल्द एक्शन लिया जाए और उसको कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग हमारे उलमाए किराम के जो यंग उलमा हैं और यंग मशाइख़ीन इज़ाम हैं, जिसमें से हज़रतुल अल्लामा पीर तरीक़त रहबर शरीयत सैयद रिज़वान पाशा क़ादरी साहब, आली जनाब मोहतरम सैयद काशिफ़ पाशा क़ादरी साहब, बंदा नवाज़ी साहब, और हमारे हर दिल अज़ीज़ दोस्त और मेरे हैदराबाद के मशहूर व मारूफ़ आलिम दीन जनाब सैयद खलीलुल्लाह उवैस बुखारी साहब क़िबला दामत बरकातुहुल आलिया की, कल से मैं एक कोशिश और एक काविश में लगा हुआ हूँ और हमारे जितने मुअज़्ज़ज़ और बुज़ुर्ग मशाइख़ीन इज़ाम उलमाए किराम यहाँ मौजूद नहीं हो सके, लेकिन उन सब की सरपरस्ती हम पर हासिल है। लेकिन मैं कल से एक कोशिश में ये लगा हुआ हूँ कि हैदराबाद की सरज़मीन पर जैसे कि कभी कोई गुस्ताखी होती तो हम सब मिलकर एकजुट होकर एक एहतजाजी मुज़ाहरा मुनज़्ज़म करते और फिर उसमें ये बताते कि हम यकीनन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कल भी तैयार थे, आज भी तैयार हैं, सुबह क़यामत तक इंशाअल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम जीने के लिए भी तैयार हैं, नबी के लिए मरने के लिए भी तैयार हैं। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी खुदा की कसम कोई अदना मुसलमान भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये सुअर का बच्चा हर रोज़ सुबह उठकर एक नई गुस्ताखी करता है, बारहा इसको जेलों और सलाखों के पीछे डालते हैं। उसके बावजूद अरे खाली एक हमारा मुफ्ती सिर्फ कुत्ते के बच्चे कहने पर उसको पीडी एक्ट लगाकर उसको गुमनामी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिए। लेकिन आज हमारे खिलाफ ऐसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी कर रहा है, आए दिन अपनी गंदी ज़ुबान लेकर बकते जाता है। लेकिन वो यूपी की सरजमीन पे बैठा हो, किसी और सरजमीन पे बैठा हो, इससे हमारा कोई वास्ता नहीं है। नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले के बारे में मैं कल भी यही कह रहा था, आज भी यही कहूँगा
کہ نبی کی شان میں ہو یا کسی صحابی کی شان میں ہو یا کسی اللہ والے کی شان میں گستاخی کرنے والے کا کسی ذات پات سے مذہب نہیں ہوتا، اس کا کوئی مذہب ہی نہیں ہوتا، کیونکہ یہ مذہب لیس انسان ہوتا ہے۔ یہ دہشت گرد ہیں ہندوستان کی سرزمین پر، اور یہ دہشت گردی پھیلانا چاہتے ہیں، ہندو مسلمانوں میں لڑانا چاہتے ہیں۔ گنگا جمنی تہذیب کے ساتھ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں۔ ہمارا مسلمان بھائی جب صبح اٹھتا ہے تو ایک غیر مسلم کے ساتھ آنکھوں سے آنکھیں ملا کر بات کرتا ہے، ایک دوسرے کی کیفیت لیتے ہیں، ایک دوسرے کے خیر خیریت کو پوچھتے ہیں۔ ایسے ہندوستان میں یہ نابکار، یہ بدبخت، یہ سور کی اولاد، کتے کے بچے پیدا ہو کر ہمارے اندر انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ارے ہم کتنے دیکھیے، ابھی ہمارے سرپرست بول رہے تھے کہ ہمارے اوپر حملے برداشت کر سکتے ہیں، آپ ہمارے اوقافی جائیدادوں کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں، پھر بھی ہم خاموشی اختیار کر رہے ہیں، قانونی کارروائی کر رہے ہیں، ہمارے گھروں کو توڑ رہے ہیں، ہم قانونی کارروائی کر رہے ہیں۔ ہم پر ظلم ہر روز صبح و شام مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ یہ ظلم اپنی جگہ ہے، یہ چھوٹا ظلم ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں جو ظلم کیا جا رہا ہے ہم پر، یہ ہمارے ماں باپ ان پر قربان کر سکتے ہیں، ہماری اولادوں کو ان پر قربان کر سکتے ہیں، ہماری جانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر سکتے ہیں، لیکن ہم سب کچھ قربان کریں گے، لیکن نبی کی ذات پر ذرا سی سہون بھی اگر کوئی عمدن ہو یا سہون میرے آقا کی شان میں گستاخی اور بے ادبی کرتا ہے تو ہم خدا کی قسم برداشت نہیں کریں گے۔ آج چار مینار کی سرزمین پر، چار مینار کے دامن پر کھڑے رہ کر پورے ہندوستان کی سرزمین پہ یہ ہمارا اعلان ہے کہ اگر کوئی گستاخی کرنے کی کوشش کرے گا تو جیسے ابھی کہا گیا ہے کہ پھر اس کے بعد جو حالات ہوں گے تو اس کے ذمہ دار ان کو جو اجازت دے رہے ہیں، ان کے خلاف جو ایکشن لے رہے ہیں، ان کے وہ ذمہ دار رہیں گے۔ میں تنظیم تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم AKM فاؤنڈیشن کی جانب سے میں اس کا چیئرمین ہوں۔ میں یہاں پر جمع ہو کر یہی اعلان کروں گا کہ بس متحد رہیے، منظم رہیے، اور انشاءاللہ ہم کو ایک ایسا احتجاج بھی بلند کرنا ہے جیسے اورنگ آباد کی سرزمین سے نکل کر ممبئی کی سرزمین پر پہنچا ہے۔ انشاءاللہ ہمارے سیاسی قائدین بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے علماء مشائخین بھی ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ سب مل کر انشاءاللہ یہ کام کریں گے۔ میں عوام الناس سے بھی گزارش کروں گا کہ متحد رہیے، منظم رہیے، اور پیسفل پروٹیسٹ کرتے ہوئے آپ لوگ ایک دھرنا منظم کرتے ہوئے قریبی PS میں آپ جا کر برابر کمپلینٹ کیجئے اور FIR درج کروائیے۔ جزاک اللہ خیرن۔ میں میڈیا کے بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، میری ایک کال پر آپ نے لبیک کہا، پھر یہاں پر حاضر ہوئے ہیں، اور میں CP صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کل CP صاحب کے پاس جا کر بیٹھا تو CP صاحب بولے کہ یہ مفتی کیوں آئے ہیں، ان کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ تو میں بارہا عرض کرنے لگا، صاحب دیکھیے ہمارے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر، سرکار کی ناموس پر انگلی اٹھائی جا رہی ہے بار بار۔ تو CP صاحب ایک ہی بات بولے کہ دیکھو انہیں یہاں اگر رہتا تو میں اس کے ساتھ کیا کرتا، میں وقت بتا دیتا تھا۔ یہ CP صاحب کا کہنا ہے، یہاں اگر رہتا تو میں کیا ایکشن لیتا تھا آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن وہ یہاں نہیں ہے نا صاحب، اب ہم کیا کر سکتے؟ تو بولا صاحب FIR تو برابر لینا پڑے گا۔ الحمدللہ ہر PS میں FIR ہو رہی ہے، آپ برابر FIR کروائیے، اور مگر قانون کا ساتھ لیتے ہوئے ہر کام کیجئے، قانون کے خلاف ورزی مت کیجئے، قانون کا مد نظر رکھتے ہوئے، قانون کا خیال رکھتے ہوئے آپ ہر کام کیجئے۔ انشاءاللہ ہماری جیت ہوگی، ہماری کامیابی ہوگی۔ اور یاد رکھو، آخری میں ایک بات کہوں گا، تم اسلام اور مسلمان کو دبانے کی کوشش کر رہے ہو، تاریخ گواہ ہے جب مسلمانوں کو دبایا گیا، اسلام کو دبایا گیا، اللہ نے اسلام میں ایسی لچک دی ہے، تم جتنا دبائیں گے اتنا پھیل کے رہیں گے انشاءاللہ۔ تم آج ناموس رسالت پر انگلی اٹھا رہے ہو، کل انشاءاللہ العزیز یہ ناموس رسالت کے پرچم تلے انشاءاللہ تمہارے گھر کے افراد بھی آئیں گے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔